अस्सलाम वालेकुम। मॉर्निंग स्पॉट के साथ खुश आमदीद। मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं आपका होस्ट बिलाल खान। और वीकेंड वाज सुपर्ब और वीकेंड ऐसा था कि इस जैसा वीकेंड कहीं पर भी नहीं हो सकता। अल्लाह ना करे कि ऐसे वीकेंड्स दोबारा आए, लेकिन अगर ऐसे वीकेंड्स आएंगे तो हम इसी तरह वीकेंड मनाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान की जो अफवाज हैं, मतलब व्हाट एन आंसर ना। स्टार्ट आप करेंगे, खत्म हम करेंगे, जगह का तयन हम करेंगे। वो एक एक जुमला DGISPR का जो था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, वो उन्होंने प्रूव किया। बिल्कुल। और कहा था ना, जस्ट वेट एंड वॉच व्हाट वी गोना डू। कहते हैं ना कि दैट वीकेंड वाज फैंटास्टिक। और जिस तरह की वो DGISPR की प्रेसर आपने मुलाहिजा की होगी, सब मुसलमानों के लहू गरमाती है और हम सब इतना प्राउड फील कर रहे थे एज अ पाकिस्तानी। और बस क्या ही बात है हमारी फौज की, हमारी पाक फिजाइया की, हमारी नेवी की। हम सब लोग इतनी बहादुर कौम है और इतनी चिल कौम है कि हमने किसी दुश्मन के इस सारे दुश्मनों के दांत खट्टे कर दिए और हमने दिखा दिया दुनिया को कि हम पाकिस्तान की जो सॉवरेनिटी है और टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है उसकी हम कितनी हिफाजत करना जानते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और इतनी ज्यादा कशीदगी थी, इतना ज्यादा टेंस्ड माहौल था। हमने ये भी देखा कि वो इजरायली साख्ता ड्रोन्स ऑब्वियसली पूरे मुल्क के अंदर आना शुरू हो गए थे। कराची के अंदर भी रिपोर्ट हुए, इस्लामाबाद में भी आए, लाहौर में भी गए, मुख्तलिफ जगहों पे। लेकिन एक ड्रोन भी ऐसा नहीं था जिसने कोई तबाही मचाने में अपना किरदार अदा किया, बल्कि उसको मिटाने में, तोड़ने में या उसको उड़ाने में पाक फजाइया हो या फिर पाक फौज हो, उन्होंने बड़ा जबरदस्त काम किया। और मैं ये कहता हूँ, हमेशा ये कहता हूँ कि जब स्टार्ट करते हैं, ये अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है, ये अल्लाह ताला का एहसान है कि उसने हमें फतह दी। और ये हमें भूलना नहीं चाहिए कि ये फतह देने के बाद जब हम सबसे पहले पाक फौज का भी नाम ले रहे हैं, पाकिस्तान का भी नाम ले रहे हैं, उन तमाम चीज़ों से पहले हमें अल्लाह ताला का नाम लेकर ये कहना चाहिए कि अल्लाह का शुक्र है लाख लाख कि हम सुरखुरू हुए, हमारी अफवाज सुरखुरू। बिल्कुल। और बिलाल, ये जो अल्लाह ताला ने हमें इतना बड़ा जो हमें कामयाबी से नवाजा है, नस्र मिनल्लाहि फतहुन करीब। और दूसरा ये कि हमने जिस तरह से ये हमारी पाक फौज में जो जवान मौजूद हैं, जो कुरान को देखते हुए इस ऑपरेशन का नाम सजेस्ट करते हैं, और जिस तरह से हमारी इसके पीछे थीम काम करती है, और जिस तरह से हम जो है कुरान और हदीस और जो उसमें वक्त का तयन, हर चीज हमने जिस तरह से अल्लाह के नाम लेकर हमने किया, तो यकीनन इसमें अल्लाह की मदद भी शामिल होना। अच्छा, एक बात और बड़ी मजेदार है अफशीन, के इस वक्त हम ये समझ रहे थे कि पाकिस्तान के साथ इंटरनेशनल कम्युनिटी नहीं होगी। तमाम इंटरनेशनल कम्युनिटी, तमाम ममालिक, हमने ये देखा कि उसका ज्यादातर झुकाव पाकिस्तान की तरफ था। बिल्कुल। That was unbelievable। और वही बात ना, जिस तरह से पाकिस्तान ने अपनी महारत का मुजाहिरा किया, तो हमारे जितने भी अलायंस है वो सब भी उठ के हमारा साथ देने आ गए। हम सलाम पेश करते हैं चाइना को और तुर्की को, और जिसने भी हमारा साथ दिया इस जंग में, और पाकिस्तान का सर फखर से बुलंद कर दिया। नुकसान हमने बड़ा कर दिया है एक बढ़ती हुई इकोनॉमी का, जिसको गुरूर था करती कि भाई हमारी इकोनॉमी बड़ी स्ट्रांग है, वो सारी इकोनॉमी अब कोलैप्स हो चुकी है। क्योंकि जितना नुकसान हमने किया है इनका, वो मुझे लगता है कि सालों लग जाएंगे नुकसान को भरने में। और जो रिलेशनशिप्स थे इनके फ्रांस के साथ, रशिया के साथ, अमेरिका के साथ और फिर इजराइल के साथ, इनकी भी चीजें तबाह की हैं। तो अब इन्होंने भी कोऑर्डिनेशन कम कर दी है इनके साथ में कि यार नाकारा लोग हैं, इनको अच्छी, वो कहते हैं ना कि महंगी चीज दे दी है एक अनट्रेंड इंसान को। वो कहते हैं ना, गंजे को कंघा मिल गया, तो वही बात हो गई इंडिया के। तो मोदी को गंजा कह रही है। बस उनकी पूरी फिजाइया, उनके हर जितने भी फोर्सेस हैं, सभी को मैं गंजा कह रही हूँ, क्योंकि उनके हाथ में कंघा, उनके हाथ में जो ये जहाज दिए, ये जितने भी सिस्टम्स दिए, वो सब नकारा हो गए। वेरी गुड। अच्छा अफशीन, आज की अच्छी बात क्या करने जा रही है? आज इतने सारे अच्छे अच्छे टॉपिक्स हैं, इतने जबरदस्त। आज का मूड बड़ा अच्छा है। वो कहते हैं ना कि मूड इज फैंटास्टिक, तो आज मूड बात ही फैंटास्टिक है। तो आज की अच्छी बात क्या है? बिल्कुल, आज की अच्छी बात यह है कि दूसरों के दुख बांटना ही असल में इंसानियत कहलाने के काबिल है। बेशक जो लोग दूसरों के काम आते हैं, उनकी दुख परेशानियों में उनका साथ देते हैं, वही इंसानियत के लंबरदार होते हैं और एक बेहतरीन इंसान है। ऐसे ही लोग जो दुनिया जिनसे चल रही है, शायद अब तक की सूरत हाल काफी खराब हो जाती अगर ऐसे लोग दुनिया में नहीं होते। तो लोगों के इस दुनिया में होने से ये जो अंधेरे हैं वो दूर होते हैं और इंसानियत सलामत रहती है। वेरी गुड। बड़ी अच्छी बात है कि भाई ऐसे लोग भी यहाँ पर मौजूद होते हैं जो पल पल आपकी मदद करते हैं, लेकिन वो शो ऑफ नहीं करते, वो बताते नहीं है आपको
یا دوسروں کو گا کے نہیں بتاتے کہ میں نے فلاں کی مدد کی ہے, فلاں کو پریشانی سے نکالا ہے, تو ایسے لوگ بڑا آگے جو ہے نا وہ خوش رہتے ہیں. اچھا, ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ فلاں نے مجھے دھوکہ دیا اور فلاں نے مجھے چیٹ کیا, فلاں نے 2 نمبری کی, میرے پیسے لے کر بھاگ گئے اور وہ دیکھیں خوش ہے. تو یہ میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے, وہ خوش ہوتے ہیں, بہت خوش ہوتے ہیں, بہت کماتے ہیں, بہت نام بھی کماتے ہیں, لیکن ان کا جو اینڈ ٹائم آ رہا ہوتا ہے, جب ان کا زوال کا وقت آتا ہے تو بہت بری طرح گرتے ہیں. ان کے زوال کے ٹائم پر آپ اتنا زیادہ اسٹرگل کرتے ہوئے, ہرڈلز کو فیس کرتے ہوئے, اپ اینڈ ڈاؤنز کو دیکھتے ہوئے آپ اوپر آنا شروع ہوتے ہیں. جب آپ اوپر آتے ہیں نا, جب آپ کے پاس ساری ریلیکسیشن, ساری آپ کے پاس آسائشیں ہوتی ہیں, پھر آپ کہتے ہیں چھوڑو, درگزر کرو, معاف کر دو اس کو. لیکن جب آپ دیکھتے ہیں تو اس کا حشر نشر ہوا ہوتا ہے, برا ہو چکا ہوتا ہے, اور جب آپ نے کام کیا ہوتا ہے, لوگوں کی مدد کی ہوتی ہے, تو آپ کا جب پیک ٹائم آتا ہے, یو فیل ویری ہیپی کہ اب مجھے اس کا ریوارڈ ملا ہے. بالکل, اور کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ اپنے حقوق معاف کر دیتا ہے, بندوں کے حقوق معاف نہیں کرتا. تو جتنا زیادہ آپ بندوں کے کام آئیں گے, جتنا زیادہ آپ اپنے آپ کو دنیا کے لیے ایسا انسان ثابت کریں گے جس سے آپ لوگوں کے کام آئے, تو اتنا ہی آپ کے لیے اور آپ کے آخرت کے لیے اچھا ہے. ٹھیک ہے, ایک چیز اور تھی کہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک بڑا تہلکہ مچا رہا تھا کہ بھارتی پائلٹ, وہ شیوانگی کا ایک ذکر ہو رہا تھا کہ شیوانگی ہم نے پکڑ لیا. پھر یہ بھی کہہ رہے تھے بیچاری کو چائے بنانا بھی نہیں آتی, پھر وہ کہنے لگے وہ اپنی چائے خود بناتی ہے, ہم نے ڈیٹین کر لیا, اس کو دکھا نہیں رہے, کوئی نہ کوئی کانسپریسی ہوگی, کوئی نہ کوئی ڈپلومیٹک ڈائلاگ ہونے جا رہے ہوں گے. غالباً 12 مئی آج ہے نا, تو آج کے ہی ڈائلاگ ہونے تھے پاکستان انڈیا کے. لیٹس سی کب ہوتے ہیں یہ. لیکن ابھی آفیشیل اسٹیٹمنٹ سامنے آیا کہ کوئی بھارتی پائلٹ پاکستان کی حراست میں نہیں ہے. سوشل میڈیا پر پائلٹ سے متعلق پھیلنے والی جو خبریں ہیں اس میں کوئی صداقت نہیں ہے, جبکہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھارتی پائلٹ کو حراست میں لینے کی ترتیب کر دی ہے. جی, آپ کو بتاتے چلیں کہ سوشل میڈیا پہ ہر ویڈیو جو ہے نا دیکھ کے شیئر نہیں کیا کریں, کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے, ہماری ساکھ متاثر ہوتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے یہ بھارتی پائلٹ کی ویڈیو آ رہی تھی کہ ہم نے کیپچر کر لیا ہے, تو اس میں کہاں کی صداقتی, یہ چیز کی اوتھینٹسٹی معلوم کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ہم چیزیں, جیسے وہ مس انفارمیشن کا دور ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, تو اس میں جو بھی اگر خبر شیئر کریں تو اس کی اوتھینٹسٹی کے لیے ایک دفعہ ری چیک کرنا بہت ضروری ہے. لیکن کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگ جوش میں آ کے شیئر کر دیتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ بہت بڑا کارنامہ ہے, لیکن پتہ چلا کہ یہ دشمن نے ایک اور بار کر دیا. لوگ اس کو حقیقت سمجھنے لگے. میں کہتا ہوں کہ واقعی دجال کے آنے کا وقت قریب آ چکا ہے. وہ بھی اسی طرح بتائے گا آپ کو کہ یہ حقیقت ہے, یہ ایسا ہونا ہے, یہ ہوگا, اور آپ یقین کریں گے. وہ لوگ جن کے ایمان کمزور ہوں گے. ہم نے بھی ہم لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے یہی کیا. اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز تھی, اس میں وہ پلین اڑ رہا ہے اور پھر اس کے بعد وہ فائر سے بچ رہا ہے, تو لوگوں نے بڑا اس کو اپریشیٹ کیا. انڈینز نے الگ, پاکستانی نے الگ. وہ اے آئی جنریٹڈ ویڈیو تھی. ایسی بہت ساری ویڈیوز تھی جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا. تو سرچ کریں, ریسرچ کریں. یہ کیسے لوگ اندازہ لگائیں کہ یہ اے آئی جنریٹڈ ویڈیو ہے؟ اب اس طرح سے تو وہی بات کہ اتنا زیادہ اس میں حقیقت سے قریب ہوتی ہے کہ دیکھیں, سوشل میڈیا پہ آنے والی ہر چیز کو آپ نہ دوبارہ سے اپلوڈ کریں یا ری ٹیگ کریں. آپ ذرا آفیشیل پیجز پر جائیں. آفیشیل جو پیجز ہوتے ہیں اس کے اوپر اپلوڈ ہوتی ہے. پاکستان کی اگر کچھ آفیشیل واٹس ایپس ہیں, آپ کے نیوز کے آفیشیل گروپس ہیں, مختلف جگہوں پر آپ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ آفیشیل ہے اور یہ ان آفیشیل ہے. ذرا سی اگر تحقیق کریں, ذرا سی, تو آپ کو پتا چل جائے گا. بہرحال جو واضح ہوئی ہے کہ تردید کی گئی ہے پائلٹ کی ہماری طرف سے, اس پہ بھی بالکل دو ٹوک انداز میں یہ واضح کیا ہے کہ جنگ بندی کی درخواست پاکستان نے نہیں بلکہ بھارت نے امریکہ سے کی ہے. مسلح افواج چوکس اور تیار ہیں اور دوبارہ کسی بھی جارحیت یا مہم جوئی کی صورت میں اس سے زیادہ بھرپور جواب دیں گے. بالکل ایسا ہی ہے. اور یہ جو تھا بڑا ایک زبردست ایلیمنٹ تھا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر رات سے پھر صبح سویرے, ہم نے ہفتے کی صبح بھی دیکھا کہ جس طرح سے انہوں نے پریس کانفرنس کی, اور پھر فجر کی نماز کے بعد اللہ اکبر کی تکبیر, پھر نصر من اللہ و فتح قریب کی صدائیں, اور دین وہ جو میزائل داغے گئے, او مائی گاڈ, اور وہ میزائل جا کے لگے ہیں. انڈیا کا جو رشیا سے لیا ہوا ایک سسٹم تھا, ڈیفنس سسٹم, وہ تباہ کیا. اس کے بعد پھر ہم نے یہ دیکھا, اس سے پہلے اسرائیلی ساختہ ڈرونز تباہ کیے, اس سے پہلے فرانس کے جو دیے ہوئے رافیل تھے وہ تباہ کیے. تو مطلب تباہی اتنی بڑھ گئی تھی کہ انڈیا نے خود جا کر امریکہ سے کہا کہ آپ خدا کے واسطے سالیسی کا کردار ادا کریں, ورنہ یہ تو تباہ ہو جائے گا. ان کی نسلوں کو بھی یاد, مطلب بتانے کے لیے نسلیں ہی موجود نہیں ہوگی کہ انڈیا بھی کچھ ہوا. اچھا, مزے کی بات یہ کہ امریکہ جو ہے پہلے ثالثی کے لیے تیار نہیں تھا, پہلے مداخلت کے لیے تیار نہیں تھا, کہا تھا اپنی اپنی جنگیں تم لوگ خود لڑو,
पहले से लड़ते आ रहे हो तो तुम लोग लड़ते रहो, तो वो इतना सीरियस नहीं ले रहा था। लेकिन जैसे ही देखा कि पाकिस्तान ने इतना जबरदस्त जवाबी वार किया है तो वो भी घबरा गया, दुश्मन भी घबरा गया। जैसे ही देखा कि उसकी औलाद परेशानी में है, मुश्किल में है, और वो फौरन फ्रंट पे आ गए और पाकिस्तान को थोड़ा सा वो काम डाउन करने की कोशिश की और बीच में मीडिएशन का किरदार अदा करने की कोशिश की और किसी तरह सुलह सफाई करके, मतलब वरना पाकिस्तान पीछे हटने वाला नहीं था, क्योंकि इस वक्त अगर हम आगे बढ़ रहे थे तो बढ़ते बढ़ते हम उनका पूरा सिस्टम तबाह कर चुके होते ऑलमोस्ट, और क्या पता हम कश्मीर भी आजाद करा लेते हैं। बस ये जो अमेरिका बीच में आया तो इसके ऊपर भी हम निगोशिएट करेंगे, हमारी बड़ी विनिंग पोजीशन है, क्योंकि मैदानी जंग में दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया गया। पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज है उन्होंने कौम से किया हुआ वादा निभाया है, और सिर्फ निभाया नहीं, पूरा निभाया है। बेशक, और हम लोग समझ रहे थे कि क्यों नहीं जवाब आ रहा, क्यों नहीं रिटेलिएट करे, क्यों तहम्मुल का मुजाहरा करे। हमारे अंदर भी वो जज्बात उभर गए थे कि जब वो मुस्तकिल ड्रोन्स भेज रहे हैं तो अब पाकिस्तान का भी वक्त आ गया। और पता है पाकिस्तान वाकई इस हद तक कार्रवाई कर चुका था कि महदूद एटमी हथियार भी वो इस्तेमाल करने से बाज ना आता, क्योंकि जब उसने बदला लेने पर आया तो वो भरपूर जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार था। वो तो बस अमेरिका ने इंटरवीन कर लिया, वरना ये जो है आज शायद भारत के परखच्चे उड़ा चुके होता पाकिस्तान। बहरहाल भारतीय जो जारियत है वो बेगुना पाकिस्तानियों का खून बहा चुकी है, जिस पर इंतहाई अफसोस है, लेकिन जिसके खिलाफ ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस को जो है वो आगाज किया गया था। साथ साथ ये भी बात सामने है कि हमारे दिल और हमदर्दियां शौदा के अहले खाना के साथ हैं, ऑब्वियसली साथ हैं, जबकि DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने ये ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी का ऐलान किया था। और ऐलान करके क्या कहा था? बिल्कुल, उन्होंने कहा कि पाक फौज ने सूरतगढ़, सरसा, आदमपुर, औंतीपुरा, उधमपुर, पठानकोट में अहदाफ को निशाना बनाया है और ठीक निशाना बनाया। माशाल्लाह भारत के S-400 निजाम को कामयाबी से निशाना बनाया और भारत किसी शक में न रहे। हमारी खुद मुख्तारी पर हमला किया गया तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। हमारी सॉवरेनिटी पर, हमारी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी पर अगर आंच आई तो हम उसका ऐसे ही जवाब देंगे और फिर आपको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। We have given them a perfect answer, जिसके लिए वो बार-बार क्वेश्चन कर रहे थे, बार-बार नॉक कर रहे थे। 3-4 जगह उन्होंने नॉक करने की कोशिश की और हमने नॉक आउट कर दिया। और इस तरह नहीं किया कि ये दोबारा से फिर से शुरू कर दें। अब कम से कम ये कुछ अरसे तक खामोशी इख्तियार रखेंगे, क्योंकि उनको ये पता है कि जितना नुकसान पाकिस्तान की अफवाज ने कर दिया है बगैर किसी जंग के आगाज के, ऑफिशियली जंग का आगाज तो हफ्ते की सुबह को हुआ है ना, हम तो पहले ही इनके ड्रोन्स हो गए या इनके रफेल हो गए वो खत्म कर चुके थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये कंटिन्यू रहती जंग तो ये बहुत सारी चीजें और बुराई की तरफ जा सकती थी, तो उनको कंट्रोल करना पड़ा था। बहरहाल पाक फजाइया का भी बड़ा किरदार है। पाक फजाइया को भारत की फजाइया के मुकाबले में 6-0 से कामयाबी मिली है, ये सबसे जबरदस्त बात है। बहुत जबरदस्त। एक फाइटर जेट हमारा नहीं हुआ, कहीं से भी डैमेज नहीं हुआ। और भारतीय जो ड्रोन है उसके हवाले से भी जरा आप बात कर लें। भारत ने ड्रोन से शहरी आबादी को निशाना बनाया। एयर वाइस मार्शल औरंगजेब ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि भारतीय जारियत पर इसके तैयारे मार गिराए और पाकिस्तान एयरफोर्स बमुकाबला भारतीय फिजाइया स्कोर 6-0। इतना जबरदस्त लगा था उनका वो, इतने एक तो हमारे माशाल्लाह इतने हैंडसम जो पाक फिजाइया में है जवान, और फिर जब उन्होंने कहा था 6-0 इतना अच्छा लगा था उनका ये अंदाज। मैं तो बस मतलब आप ये समझ रहे थे कि ये कोई क्रिकेट का मैच है, आप समझते थे कोई 2020 मैच है, कोई क्रिकेट का मैच है, उसके अंदर पाकिस्तान की बॉलिंग अटैक और बैटिंग अटैक वो सब सोच के बैठे हुए थे कि इस तरह कर लेंगे। आपको अंदाजा नहीं है कि ये जो पाक फजाइया है ना, इसकी ट्रेनिंग बड़ी जबरदस्त है और आपकी तो हिस्ट्री रही है कि आप नहीं जीत पाते, नहीं कर पाते आप काम। और अगर हमारी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कंपैरिजन करें हम इसका इंडियन प्रेस कॉन्फ्रेंस से, तो इंडियन जो पाक फिजाइया के चीफ हैं और जो उनकी नेवी के चीफ हैं, उनके मुंह से तो कुछ जवाब ही नहीं निकल रहा था। उनसे सहाफी भी कोई सवाल पूछ रहा था, वो कहते आपने हमसे सवाल किया, अच्छा आप हमसे सवाल कर रहे हैं। मतलब वो गड़बड़ा रहे थे, वो सही से जवाब तक नहीं दे पा रहे थे और वो जवाब फिर इस तरह से दे रहे थे कि हम दुश्मन को नहीं बताना चाहते। मतलब उनके पास क्योंकि कोई जवाब नहीं था ना, तो ना वो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ठीक हुई, लोग भी उनसे सवाल कर रहे थे लेकिन उनका वो खातिर खा जवाब नहीं दे रहे थे। और माशाल्लाह हमारी जो आर्म फोर्सेस ने, हमारी जो पाक फिजाइया ने जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसको बाकायदा प्रेजेंटेशन के तौर पर एक एक चीज वाजे की है, एक एक अपनी स्ट्रेटेजी बताई है और तमाम सहाफियों को भी उनके सवाल के जवाब दिए हैं और तमाम नाजरीन को भी
पूरी अपनी कौम को आगाह किया है और इंटरनेशनल एरिना में भी जो हमारी इज्जत हुई है इस वक्त वो आप ही के दम से है। बहरहाल वाइस एडमिरल रब नवाज साहब ने भी कहा कि पाकिस्तान नेवी ने समुद्री हुदूद का बहादुरी से दिफा किया है, दुश्मन की किसी भी जारियत का जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। जबकि दौरान जंग पाकिस्तान नेवी दुश्मन की सरगर्मियों पर नजर रखे हुए थे। ये भी एक बड़ी गौर तलब बात है कि पाकिस्तान नेवी हम देखते हैं कि वी डू हैव PNS बाबर, वी डू हैव PNS जहांगीर और इस तरह के जो हमारे जो वॉर शिप्स हैं समुद्र में जो उतरते हैं वो भी सी सप्लाई दीवार की तरह खड़े थे, क्योंकि इंडियन नेवी की जानिब से कुछ ऐसी खबरें आ रही थी, कुछ ऐसे कुछ इंटरनेशनल कॉलमिस्ट है, रिपोर्टर्स हैं, कुछ इंटरनेशनल तज्जियाकार वो कहते हैं कि पाकिस्तान नेवी को चाहिए कि रिटेलिएट के लिए तैयार रहे, क्योंकि जो इंडियन नेवी है उसने मिसाइल का निशाना हमारे पोर्ट्स के ऊपर और सब जगह दाग दिया था ना। दागने से पहले वो निशाना लगा के बैठे हुए थे, लेकिन जब एक दीवार आ गई सामने, हमारी नेवी आ गई, तो फिर उनको बैक ऑफ करना पड़ा, फिर वो बैकवर्ड चले गए थे। तो आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान ने भारतीय अफवाज के अपने ही इलाके को निशाना बनाने के सबूत पेश कर दिए हैं। मीडिया ब्रीफिंग के दौरान वाइस एयर मार्शल औरंगजेब ने रडार डेटा दुनिया को दिखा दिया और बताया कि पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम ने भारतीय मिसाइलों को नाकाम बनाया और पाकिस्तान ने भारतीय मिसाइल लॉन्च सिस्टम में ऐसी गड़बड़ पैदा की है जिससे उनके मिसाइल भटकते रहे और निशानों पर ना लगे। ये इंडियन जर्नलिस्ट ने एक सवाल पूछा एक सहाफी से कि ऐसा क्या था कि हमारे मिसाइल वहां जाके इधर से उधर होते रहे और हम किसी भी निशाने को, अपने हदफ को नहीं टारगेट कर सके। तो पाकिस्तान ने ऐसा क्या कर दिया था, फिजा में के नेविगेशन सिस्टम में ऐसा क्या कर दिया था? देखें यहाँ पे मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। एक सीरीज आई थी नेटफ्लिक्स के ऊपर मनी हाइस्ट। तो मनी हाइस्ट के अंदर जो प्रोफेसर था जिसने पूरी एक वो हाइस्ट को बनाया था और लीड किया था, तो उसमें हैकर्स जितने थे ना वो पाकिस्तान से दिखाता है कि वो पाकिस्तान से हैकर्स थे। तो वी डू हैव द बेस्ट क्रैकर्स जो होते हैं जो इदारों के लिए काम करते हैं ना, तो वी क्रैक ईच एंड एवरी सिस्टम और उसके बाद फिर हम ये सब कर सकते हैं। जिससे भारत की तरफ से जो 3000 किलोमीटर की स्पीड वाले ब्राह्मोस मिसाइल दागे गए जो इधर के उधर ही निकलते रहे, वो इन्हीं का अपने ही गाना है ना, इधर चला मैं उधर चला मैं, जाने कहाँ मैं किधर चला चल गया ये जाने तूने क्या किया। अच्छा, इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद है नईम कुरैशी जो कि सीनियर कॉलमिस्ट और एनालिस्ट हैं। उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। नईम कुरैशी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड मॉर्निंग। और जबरदस्त वीकेंड रहा। हमारे जो अफवाज हैं उन्होंने हमारा सर फखर से बुलंद कर दिया, क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, माशाल्लाह, हमेशा की तरह मैं अपनी अफवाज पे जो एतमाद था हमारी अफवाज उसकी बात पे पूरी उतरी। आप यकीन कीजिए, मैंने 2-3 चैनल्स पर बैठ कर ये कहा था कि पाकिस्तान को रिटेलिएट जल्दी करना चाहिए और पाकिस्तान एयरफोर्स के जरिए करना चाहिए। ये बहुत जरूरी है और अल्लाह ताला ने हम पे करम किया कि हमारी एयरफोर्स ने जवाब दिया और इंडिया का गुरूर खाक में मिला दिया। ये वीकेंड इस बार से बहुत शानदार रहा कि सब लोग बहुत खुश थे। देखिए, इस जंग में 2-4 अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं 2-3 मिनट में आपको बता दूं कि क्या खास बातें क्या हुई हैं और इंडिया को किस तरह पाकिस्तान ने तबाह किया है। ये छोटा मामला नहीं है, ये बड़ा गैर मामूली वाकया है, ये तारीख का बहुत बड़ा वाकया है। सबसे पहली बात तो ये कि चले हम उसकी राफेल की बात कर लेते हैं। देखिए, एक फ्रेंच में इसको डसॉल राफेल कहते हैं। अच्छा। इस लफ्ज को मुझे नहीं मालूम हाउ डू दे प्रोनाउंस इट, कि फ्रांसीसी जो है वो इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं फ्रेंच लैंग्वेज में जी। लेकिन इसका मतलब है आग का गोला। ये फ्रांस ने 299 ड्रोन बनाए थे सिर्फ, और भारत ने 7.87 बिलियन यूरो का मुआहिदा करके 26 तैयारे खरीदे थे और 1991 में ये ड्रोन बना था। अच्छा, सॉरी, ये तैयारा बना था। अमेरिका की आशीर्वाद शामिल थी जब फ्रांस से इन्होंने खरीदे, खुशामद दरामद करके बड़ी मुश्किल से ये मुआहिदा हुआ था। लेकिन अमेरिका की ख्वाहिश थी कि भारत को एशिया में जो है वो सुपीरियरिटी हासिल हो जाए, और जब ये तैयारे उन्हें मिले तो उन्होंने यही कहा, यही दावा किया वजीर दिफा ने भारत के कि हम जो है एशिया की सबसे सुपीरियर एयरफोर्स बन गए हैं। ठीक है, लेकिन आप देखिए अल्लाह ताला ने कितना करम किया
کہ جس وقت یہ لڑائی کا آغاز ہوا اور جس وقت یہ سلسلہ شروع ہوا تو ودن 30 منٹس جو ہے پاکستان کی فضائیہ نے ہندوستان کے 5 طیارے گرائے، اس میں سے 3 رافیل شامل تھے۔ سب سے پہلے جو ایجیکشن سیٹ ہوتی ہے اس کی، وہ دنیا کی ایک کمپنی ہے جو دنیا کی 92 فضائیہ جو ہے جو ایئر فورس ہیں ان کو سیٹ فراہم کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ ایکسپٹ کیا تھا کہ یہ 3 سیٹیں جو ہے ہمارے پڑی کہ واقعی ہم جو ہے ہم نے یہ کامیابی حاصل کر لی ہے کہ ہم نے رافیل کو مار گرایا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یہ طیاروں کی سب سے بڑی لڑائی تھی۔ انہوں نے تقریباً 80 طیارے بھیجے اور پاکستان کی طرف سے 40 طیارے اس میں شامل تھے۔ تو یہ بہت بڑا واقعہ ہے، یہ بہت بڑی جنگ ہے جس نے فضائی جنگ کے ڈائنامکس ہی بدل کر رکھ دیے ہیں، اور ہماری سپیریورٹی صرف ایشیا میں نہیں بلکہ دنیا میں ہماری فضائیہ کی تربیت اور اہلیت کی جو ہے وہ ڈنکے بج گئے ہیں۔ الحمدللہ۔ ٹھیک ہے، اب صورت یہ ہے کہ ایک پہلو تو یہ ہو گیا، دوسرا پہلو یہ ہو گیا، میں تسلسل سے پہلے دن سے ایک بات کہہ رہا تھا کہ دیکھیے اب کیا ہوا ہے کہ بھارت کا جو یہ جھوٹا پروپیگنڈا اور یہ جو جھوٹا گودی میڈیا ہے، اس کے خلاف بھی خود بھارت میں آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی، اور اب یہ آوازیں اپنی انتہا کو پہنچ گئی ہیں۔ آپ دیکھیے کہ بھارت میں اس سے پہلے یہ واقعہ نہیں ہوا کہ بھارتیوں نے کبھی یہ بات کہی ہو کہ ہمارا میڈیا جھوٹ بولتا ہے، لیکن آج بھارتی میڈیا کو سب سے زیادہ مخالفت کا سامنا، سب سے زیادہ رسوائی کا سامنا ان کے اپنے ملک میں ہو رہا ہے۔ اب وہاں سے آوازیں بلند ہونے لگی ہیں، ریٹائرڈ فوجی جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں، صحافی باتیں کر رہے ہیں، بیوروکریٹس بات کر رہے ہیں، ججز بات کر رہے ہیں۔ ہر آدمی کو ابھی احساس ہو گیا ہے کہ آج کی دنیا میں یہ جھوٹ نہیں چلتا۔ دیکھیے جب آپ یہ کہتے ہیں دہلی میں بیٹھ کر کہ بھارت کی فوج نے لاہور پہ قبضہ کر لیا، اسلام آباد پہ قبضہ کر لیا، کراچی پورٹ تباہ کر دی، تو ساری دنیا کے کورسپونڈنٹ پاکستان میں موجود ہیں، وہ سارے شہروں میں گھوم رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اور پھر وہ بتا دیتے ہیں۔ تو ایک واقعہ یہ ہوا کہ ہندوستان کا میڈیا جو ہے وہ بہت رسوا ہو گیا، خود انڈیا کے اندر بدنام ہو گیا، باہر تو تھا ہی۔ تیسرا اس کا پہلو بین الاقوامی سطح پہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ دنیا نے بھارت کے بیانیے کو تسلیم نہیں کیا۔ یہ چاہے کتنے ہمارے خلاف کرتے رہے، پوزیشن دنیا کی دوسری تھی، لوگ بھارت کو سنتے تھے، وہ اڑی کا واقعہ ہو، وہ پلوامہ ہو، لیکن یہ پہلگام کے واقعے میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ دنیا نے یہ بات سمجھ لی کہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی کا جھوٹا بیانیہ جو بھارت بناتا ہے، در حقیقت بھارت جھوٹا ہے اور بھارت ہی ایگریسر ہے۔ اچھا نعیم صاحب، یہ بھی ذرا جاننا چاہوں گا کہ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ہم بڑی وننگ پوزیشن میں نیگوسیشن کے حوالے سے، اور ابھی ایک ٹیبل ٹاک ہونی ہے، ایک تیسرے ملک کے اندر ہونی ہے، غالباً 12 مئی کی ڈیٹ دی گئی تھی۔ اس وقت ہم کچھ ایکسٹرا کوئی نیگوسیشن کرنے کے جا رہے ہیں، کیونکہ وی ڈو ہیو لاٹس آف تھنگس ٹو ڈسکس۔ کشمیر کا مسئلہ ہے، سندھ طاس معاہدہ ہے، اور یہ تمام چیزوں کو ہم کشمیر کا جو اسپیشل اسٹیٹس ہے وہ بحال کروانے کی طرف بات کریں گے پھر؟ بالکل بات کرنی چاہیے۔ دیکھیے اس میں بھی میں آپ کو بتاؤں، یہ بھی ایک بہت بڑا واقعہ ہوا ہے۔ بھارت میں جو ہے اس وقت کوہرام مچا ہوا ہے، اور وہ کوہرام مچنے کی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایک ٹویٹ کر دیا ہے، اور اس ٹویٹ میں انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جی پاکستان اور انڈیا کے جو معاملات ہیں ان کو ہم جو ہے معاملات چاہتے ہیں مذاکرات سے حل ہو جائیں، اس میں انہوں نے کشمیر کو شامل کر دیا۔ یہ ایک بہت طویل عرصے سے بھارت کی پوزیشن ہے کہ وہ کشمیر کے معاملے میں کسی تھرڈ پارٹی کو تسلیم نہیں کریں گے، اور کشمیر جو ہے وہ انڈسپیوٹڈ ہے، ہم کشمیر پہ بیٹھ کے کہیں مذاکرات نہیں کریں گے۔ لیکن اس جنگ کا ہمیں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ آج دنیا نے یہ تسلیم کر لیا کہ کشمیر ایک ڈسپیوٹڈ میٹر ہے، اور یہی وجہ ہے دونوں ملکوں کے درمیان ہو سکتا ہے کہ کبھی نیوکلیر وار بھی ہو جائے۔ دنیا جو ہے اس کو ریئلائز کر رہی ہے، تو یہ ہماری بہت
मुज़ाकरात करने की कोशिश में आ गए, हम भारत से कश्मीर पे बात करने की कोशिश में आ गए। इस जंग का हमें सबसे बड़ा फायदा ये हुआ। जहाँ तक सिंध-ताश मुआहिदा है, उसके बारे में पाकिस्तान की पोजीशन बड़ी वाज़ह है। पाकिस्तान की वो पोजीशन आज भी बरकरार है। जी नईम साहब, तो नईम साहब की आवाज़ सुनने से हम कासिर हैं, ज़रा सा इस चीज़ को टैकल किया जाए। बहरहाल नईम साहब, मैं ये भी जानना चाहूँगा कि हमने ये देखा कि इंटरनेशनल कम्युनिटी इस बार भारत के साथ इसलिए भी नहीं आई कि भारत को जो डेटरेंस के लिए वेपन्स और जो गैजेट्स और जो टेक्निकल चीज़ें फराम की गई थी वो उसने नॉन टेक्निकल तरीके से इस्तेमाल करते हुए उनका नाम भी डुबोया, उन कंपनीज को भी शर्मिंदा कराया। तो ये भी एक बड़ा एक मौजू बन सकता है कि आपने चीज़ तो खरीद ली है लेकिन आप इतना नॉन टेक्निकल हैं कि आपको उन चीज़ों का इस्तेमाल या उनका दिफा या फिर उनके बचाव के तरीकेकार भी नहीं पता है। बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आप कोई खतरा कोई हथियार जो है किसी बच्चे के हाथ में दे दें, मतलब ये कि ये वाज़ा हो गया कि राफेल की ट्रेनिंग तक इनको सही नहीं पता, इन्हें कुछ भी नहीं पता। बिल्कुल ऐसा ही है, यही वजह है। और दूसरी वजह ये भी है कि दुनिया ने इसलिए भी भारत की बात नहीं सुनी कि देखें भारत एक्सपोज हो गया है बुरी तरह। ये बड़ी चीजें हैं, बाज औकात बाज चीजों को हम अहमियत नहीं देते, लेकिन देखें कैनेडियन गवर्नमेंट का ये कहना कि सरकारी सतह पर जो है वो सिख रहनुमाओं को कनाडा में कत्ल करवाया गया, किसी हुकूमत पे इल्जाम लगाना। आपको याद है ना कि सऊदी एनबीए साहब पे भी एक इल्जाम लग गया था, तो कितना बड़ा दुनिया में तूफान मच गया था। तो इसी तरह जो है वो अगर भारत पर ये इल्जाम है कनाडा में कि आपने लोगों को वहां कत्ल करवाया, मुखालफिन को, सिख रहनुमाओं को, सिमिलरली खुद अमेरिका में जो है वो अटेम्प्ट की गई और वहां से ये कहा गया कि जी ये भारतीय हैं जिन्होंने कत्ल करने की कोशिश की है सिख रहनुमाओं को। तो एक्चुअली भारत की इस रेपुटेशन की वजह से दुनिया इस वक्त इनके साथ नहीं है। और ये तो इस जंग के बाद हुआ, अब भारत की पोजीशन जीरो, अमेरिका में जो है वो अटेम्प्ट की गई और जी सर प्लीज कंटिन्यू। जी अच्छा सर, ये बताइएगा कि ये क्या पाकिस्तान के फेवर में, वैसे तो हम अमन पसंद कौम हैं और हम अमन ही चाहते हैं, हमारी ख्वाहिश ही अमन की रही है हमेशा, जिसको हमारी कमजोरी समझा गया और फिर दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब भी मिला। लेकिन क्या जो ये अमेरिका की इंटरवेंशन है और फिर सालसी का किरदार अदा करना, और जैसे ही पाकिस्तान जो है इस पोजीशन में था कि भारत को बिल्कुल सफास्ती से मिटा देता, तो उसी वक्त फिर अमेरिका आया बीच में और उसने कहा कि अब खत्म हो जाए जंग। तो क्या ये बात पाकिस्तान के फेवर में जाती है या इसके अगेंस्ट में? क्योंकि अगर पाकिस्तान मजीद हमले करता रहता तो इस तरह तो बिल्कुल उसका दिफाई निजाम बैठ जाता भारत का। आप देखिए बात ये है, ये भी अपनी जगह एक हकीकत है, जज्बात से कतई नजर आज की दुनिया में हम ये कर नहीं सकते कि भारत को सफर हस्ती से हम मिटा दें, ख्वाहिश चाहे हमारी हो, लेकिन ये है कि ये जरूर है कि जो हमने जंग जीती है उसे हमें अपने माजी, देखिए माजी से हाल और मुस्तकबिल की तामीर होती है, हमें चाहिए कि माजी की गलतियां ना दोहराएं। जो फौज ने जंग जीती है, जो हमारी अफवाज ने शहादत देके जंग जीती है, उसे मज़ाकरात की मेज पर हम हार ना जाए। जितने मजबूत हम हमारे अस्करी इदारे हैं, हमारी सियासी जो क़यादत है, उसको भी चाहिए कि हम इस मौके से फायदा उठाएं। अगर हम कश्मीर के मामलात पे अपने कुछ हासिल कर लेते हैं, सिंध-ताश मुआहिदा तो बहाल होना ही होना है। इसी तरह कश्मीर के हवाले से 370 और 35A को हम रेस्टोर अगर करवाने की पोजीशन में, इस वक्त हम वो रेस्टोर करवाने की पोजीशन में हैं। जो प्रेशर इस वक्त इंडिया में है, जो डिप्रेशन इस वक्त इंडिया में मौजूद है, उसके होते हुए हमें मज़ाकरात में इन चीजों पर कामयाबी हासिल करनी चाहिए और हमारी ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी। हम भारत को फौजी एतबार से शिकस्त ना भी दें, अगर मजीद शिकस्त ना दें, तो हम अगर मज़ाकरात की टेबल पे ये चीजें हासिल करने में कामयाब हो जाएं, तो इससे बेहतर पाकिस्तान के लिए और कुछ भी नहीं हो सकता। लेकिन सर आप तो जानते हैं दुश्मन मक्कार भी है और फरेबी भी, जिस तरह से उसने सीज फायर की खिलाफ वर्जी की, तो आप क्या समझते हैं कि मुज़ाकरात की टेबल पर आकर वो आराम से मान जाएगा? वो तो उल्टा अपने मुतालबात पेश कर देगा। एग्जैक्टली
تو پھر اس شکل میں میں یہی کہوں گا کہ پھر تو آپ ہی کی خواہش پوری ہونی چاہیے. اگر اس کی مکاریوں کا کوئی اینڈ نہیں ہونا تو پھر اس کے ساتھ وہی ہمیں کرنا چاہیے جو ہم نے کیا ہے. جی اچھا نعیم صاحب ایک سوال ہے, آپ نے بڑا ایک پوائنٹ ریز کیا جو کہ بڑا غور طلب ہے کہ اس وقت بات ملٹری جو قیادت ہے اس سے نکل کر اب بیوروکریسی کی طرف آ گئی ہے, پولیٹیکل جو قیادت ہے اس پر سارا انحصار ہے. ہماری خارجہ پالیسی ہم نے دیکھی ہے یا پھر دفتر خارجہ کی اگر بات کر لیں, منسٹری کی بات کر لیں, تو بڑا اچھے سے اس چیز کو ٹیکل کیا ہے ڈیورنگ وار کہ کون کون سی چیزیں نیگوشیٹ ہونی چاہیے, ڈپلومیٹک ڈائلاگز میں کیا ہونا چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت اگر ٹیبل ٹاک ہوتی ہے, نیگوشیشن ٹاک ہوتی ہے, تو اس وقت جو خارجہ ہماری قیادت ہے وہ یہ کمپٹنسی رکھتی ہے کہ وہ اس محاذ پر بھی اسی طرح لڑیں گے جیسے ہماری ملٹری لڑی ہے؟ دیکھیں, میں نے تو پہلے آپ سے عرض کیا, میں نے تو کہا کہ جو ہم نے فوجی قیادت نے جس طرح سے ہمیں فتح دلائی ہے, جس طرح ہمارے عسکری اداروں نے ہمیں فتح مند کیا ہے, اسی طرح اب یہ سیاسی قیادت کی ذمہ داری ہے کہ مذاکرات کی ٹیبل پہ جو ہے ہمارے بہترین لوگوں کو بیٹھنا چاہیے. اور اس موقع سے, اس بین الاقوامی دباؤ سے, یہ بات تو آپ مانتے ہیں کہ اس وقت بہرطور بھارت پر بین الاقوامی دباؤ ہے کہ وہ بیٹھ کے پاکستان کے ساتھ مذاکرات کرے, اور انڈیا کی پوزیشن جیسے بھی آپ نے خود فرمایا کہ انڈیا کی پوزیشن اس وقت بہت خراب ہے. تو ہماری قیادت کو چاہیے, جو میں نے ابھی کہا کہ 370-35A جو کشمیر کے جو آئین میں جو آرٹیکل حذف کیے تھے, وہ پھر سنتاس کا معاملہ, دیکھیں سنتاس کے معاملے میں جو ہے ہم سے کچھ غلطیاں ہوئی اس معاہدے میں. 1960 میں یہ معاہدہ ہوا تھا, ایوب صاحب نے اور نہرو صاحب نے اس میں سائن کیے تھے کراچی میں. دیکھیے اس کو دوبارہ ری نیگوشیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس کی ایک کلوز یہ ہے کہ ہم بین الاقوامی فورم پہ نہیں جائیں گے, تو اب یہ موقع ہے کہ ہمیں وہ کلوز ڈالنی چاہیے کہ کوئی ڈسپیوٹ ہو تو ہم بین الاقوامی فورم پہ جا سکتے ہیں, اس کو ہمیں کرنا چاہیے. پھر جو یہ سازشی انہوں نے کی ہمارے خلاف, اس کے بارے میں بھی ہمیں بات کرنی چاہیے کہ یہ جو ہے ہمیں بار بار یہ کرتے ہیں تو ان کا کردار ہمیں ایکسپوز کرنا چاہیے. پھر ہمارا جو کشمیر کا معاملہ ہے, this is high time to make them realize that they have made a mistake. یہ نیگوسیشنز کی ٹیبل پر. اچھا ایک سوال ہے تاکہ ہمارے ویورز کو بھی کچھ چیزیں کلیئر ہوں. آپ بڑی اچھی بات کر رہے ہیں, اسی کی وجہ سے آپ کا ہونے کا فائدہ اٹھا لیتے ہیں ہم. نعیم صاحب, اب پہلی نیگوسیشن ٹاک ہونے جا رہی ہے, ٹھیک ہے, ہوتی ہے, اس کے اندر اگر وہ نیگوشیٹ نہیں کر پاتے ہیں, ہم اپنے یہی مطالبات رکھتے ہیں جو آپ نے سجیسٹ کیے ہیں, اس پر ہم ایمفیسائز کرتے ہیں, ہم اس پر زور ڈالتے ہیں, اور وہ وہاں سے وہی ہٹ درمی وہی چیز کرتا ہے جو کئی سالوں سے کرتا آ رہا ہے, تو پھر کیا نیگوسیشن کی مزید ٹاکس ایکسپیکٹڈ ہے یا پھر وہیں پر تمام چیزیں ختم ہو کر پھر ہم دوبارہ وار کی طرف آ رہے ہیں؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا. دیکھیے جو یہ بین الاقوامی سفارتکاری ہے نا, اس میں ایسا ہوتا ہے. میں خود بھی اس خوش فہمی کا شکار نہیں ہوں کہ پہلی ہی میٹنگ میں جو ہے بڑی جلدی انڈیا جو ہے وہ سرنڈر کر دے گا اور ہمارے سارے مطالبات مان دے گا. یہ نیگوشیشن 1 سال پر بھی محیط ہو سکتے ہیں, 6 مہینے پر بھی محیط ہو سکتے ہیں. لیکن دیکھیے دنیا میں جہاں کہیں بھی جنگیں ہوتی ہیں, جہاں آپ یوکرین کی جنگ دیکھیں, کتنا وقت گزر گیا ہے آپ اندازہ لگائیے, لیکن کوئی فائنل معاملہ ابھی تک طے نہیں ہو سکا. لیکن یہ ضرور ہے کہ جو ہماری آج کامیاب پوزیشن ہے, جو آج ہمارا اپر ہینڈ ہے, وہ ان مذاکرات میں برقرار رہنا چاہیے. چاہے انڈیا 2 مہینے لے جائے معاملے کو, 6 مہینے لے جائے, لیکن ہمارے مطالبات, ہماری پوزیشن اسی طرح رہنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں یہ زخم جو انڈیا کو لگے ہیں یہ بڑے گہرے ہیں, یہ اتنی آسانی سے بھرنے والے نہیں ہیں. وہ ابھی ریٹالیٹ کرنے کی پوزیشن میں کیا, وہ تو ریٹالیشن کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے. ابھی تو اپنے ہاں بڑی ہاکار مچی ہوئی ہے, ابھی تو انہیں سنبھلنے میں سالوں لگیں گے. جی اچھا سر, یہ بتائیے کہ ویسے تو ہم سب پوری دنیا پر بھی واضح ہو گیا اور ہم پر بھی واضح ہو گیا کہ جو انڈیا ہے وہ ہماری نیبرنگ کنٹری تو ہے, لیکن وہ ہمارا دشمن ہے, اور کسی بھی طرح سے اس سے جو ہے نا مذاکرات یا کچھ بھی کارگر ثابت نہیں ہوتے. تو کیا ہمیں کولڈ وار کی طرف جانا چاہیے آؤٹ رائٹ جنگ کے بجائے, اور سینکشنز کے ذریعے بس کسی بھی طرح اس معاملے کو ٹھنڈا رکھیں اور اس دشمن سے بچتے رہیں اور ایک ایسی پالیسی اختیار کر لیں؟
دیکھیں اس میں ایسا ہے، میرا خیال یہ ہے دیکھیں چیزیں بدلتی رہتی ہیں. بھارت میں جو یہ ایک مینٹالٹی، یہ جو ایک کریز پاکستان کے خلاف بلڈ کیا گیا، یہ بھی ایک بیانیے کے طور پہ بلڈ کیا گیا ہے. اور ایسے کریزی لوگوں کی جو پاکستان کے خلاف، جیسے ان کا میڈیا جس انداز میں ہوتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ یہ لوگ جو ہیں بہت بڑی تعداد میں ہوں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ آنے والے الیکشنز میں مودی صاحب جو ہیں وہ بڑے خطرے میں ہیں، اور اگر مودی صاحب نکل جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا سے بھی ہم اپنے تعلقات کو بہتر کر سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ بھارت کو ہم کوئی فتح کر لیں گے. تو بات یہ ہے کہ اگر بھارت کے ساتھ ہم اچھے تعلقات چاہتے ہیں اور بھارتی اگر ہم سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ مودی جیسے لوگوں کو جو ہے وہ اقتدار سے نکال باہر کیا جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس جنگ کا ایک نتیجہ انشاءاللہ یہ بھی نکلے گا کہ مودی بھی اقتدار سے باہر نکلے گا انشاءاللہ. سر بہت شکریہ. نعیم قریشی آپ ہمارے ساتھ تھے، آپ نے اپنے تجزیے سے ہمیں آگاہ کیا. اس وقت ہم بتاتے چلے اپنے ناظرین کو کہ آج پاکستان سمیت دنیا بھر نرسز کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. نرسز کا عالمی دن ہر سال 12 مئی کو منایا جاتا ہے اور اس کا آغاز 1965 میں ہوا تھا. بالکل، یہ دن انٹرنیشنل کونسل آف ٹور نے 1965 آئی سی این نرسز میں باضابطہ طور پر منانا شروع کیا تھا. یہ دن جدید نرسنگ کی 3 بانی فلورنس نائٹ اینگل کی سالگرہ کا دن ہے، جنہوں نے نرسنگ کے شعبے میں انقلابی خدمات بھی سر انجام دی. فلورنس نائٹنگیل کو 4 لیڈی آف دی لیمپ کہا جاتا ہے. انہوں نے کرائمین جنگ جو کہ 1853 سے 1856 تک کے جاری رہی تھی، اس دوران رات کو زخمی سپاہیوں کی دیکھ بھال کیا کرتی تھی. فلورنس نائٹنگیل نے 5 نرسنگ کو ایک باقاعدہ تربیت یافتہ اور معزز پیشہ بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا. بالکل ایسا ہی ہے. 1899 کے اندر بھی اس کا قیام عمل میں لایا گیا تھا، جبکہ آئی سی این کا مقصد دنیا میں جو نرسنگ کی نمائندگی ہے اس کی پیشہ ورانہ ترقی تھا. دنیا بھر میں نرسنگ کی اعلیٰ تعلیم اور تحقیق کا فروغ بھی ہو چکا ہے، اور نرسز کو اب پالیسی سازی اور صحت عامہ اور قیادت میں بھی اہم مقام حاصل ہے. جی، اور 12 مئی کو نرسز کے عالمی دن کے موقع پر نرسز کی خدمات کے اعتراف میں مختلف تقریبات منعقد ہوتی ہیں. WHO اور اقوام متحدہ نرسز کے کردار کو تسلیم کرتے ہوئے پالیسی سطح پر ان کی شمولیت کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور نرسز کی خدمات قابل تحسین ہیں جو کہ اپنی انتھک پیشہ ورانہ فرائض سے بیمار افراد میں نئی روح پھونکتی ہیں. بالکل، آج نرسنگ ڈے ہے اور نرسز جو ہوتے ہیں پیرامیڈک اسٹاف کہلاتے ہیں، اور پیرامیڈکس کی اتنی ہی اہمیت حاصل ہے ان کو جتنی جو ہے وہ میڈیکل ڈاکٹرز ہوں، فزیشنز ہوں یا پھر سرجنز ہوں. ہم دیکھتے ہیں کہ obviously we go to the doctor first، پھر اس کے بعد وہ جب آپ کو پرسکرائب کرتے ہیں چیزوں کو تو پھر ہم اس کے بعد پیرامیڈکس کی طرف جاتے ہیں. پھر جب آپ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں تو سب سے زیادہ آپ کی اٹیچمنٹ ہی اس پورے اسٹاف سے ہوتی ہے. اور جس طرح سے وہ بہت سارے ایسے صفائی ستھرائی کے کام ہیں مریضوں کے، جس طرح سے وہ کام کرتے ہیں، میرے خیال میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے آج کے دن. ٹھیک ہے، ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کی طرف جا رہے ہیں. جب وہاں سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ایک گیسٹ موجود ہوں گے فزیکل اسٹوڈیو کے اندر. انہیں بھی جانیں گے کہ نرسنگ ڈے کے اوپر نرسز کے لیے، خاص طور وہ فیمیل نرسز ہوں یا پھر میل وارڈ بوائز ہوں یا پھر اسٹاف نرس ہوتی ہیں یا پھر اس کے بعد ایڈ نرس ہے، پورے ان کی ایک پوری دنیا ہے، یونیورس ہے. ان کے کورسز کیسے ہوتے ہیں، ان کو کن کن چیزوں کا خیال رکھوایا جاتا ہے، ان کی جو 4 سال 3 سال 2 سال کی ٹریننگز ہوتی ہیں اس میں کس طرح سے یہ آگے بڑھتے ہیں، اور پھر ان کے درجہ بندی کس طرح سے ہوتی ہے. یہ تمام چیزوں پر ڈسکشن کریں گے. آج بیسیکلی نرسز ڈے ہے تو نرسنگ ڈے کے اوپر ہم بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. Stay with us.